वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियोज़ में खुश आमदीद। प्रोग्राम है इंडिपेंडेंस एवेन्यू। मैं हूँ मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका में आजकल ज़ोर है इंतखाबात का और इंतखाबात की नामजदगी हासिल करने की दौड़ का। अब से 2 दिन बाद अमरीकी रियासत आयोवा में पहला कॉकस होने जा रहा है और पहला कॉकस अमरीका की सियासत में बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है, क्योंकि यहाँ से बहुत से कैंडिडेट्स जो अपनी पार्टियों की नामजदगी हासिल करना चाहते हैं उनकी कैंपेन्स को मोमेंटम मिलता है अगर वो जीत जाते हैं। और वैसे भी तारीखी तौर पर इस कॉकस की बहुत अहमियत है। हम इस कॉकस के बारे में बात करेंगे, रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी के कैंडिडेट्स के बारे में बात करेंगे, उनकी अब तक की कैंपेन के बारे में बात करेंगे और ख़ास तौर पर ये बात भी करेंगे कि रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक कैंडिडेट्स की कैंपेन या उनकी पॉलिटिक्स अमेरिका में बसने वाले मुसलमानों के बारे में क्या तासुर या राय रखती है। आज के प्रोग्राम में जिन मेहमानों का मुझे साथ हासिल है उनमें शामिल हैं यहाँ स्टूडियोज़ में मेरे साथ डॉक्टर ज़ुबैर इकबाल। डॉक्टर इकबाल, थैंक यू वेरी मच। मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से वाबस्ता हैं, बहुत गहरी नज़र रखते हैं अमेरिका और पाकिस्तान के सियासी और माशी मामलात पर। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं आतिफ कर्नी। आतिफ, थैंक यू वेरी मच। आतिफ कर्नी डेमोक्रेटिक पार्टी से मुंसलिक हैं और वर्जीनिया की लोकल असेंबली के लिए या लोकल गवर्नमेंट के लिए सेनेटर का इंतखाब भी लड़ चुके हैं डेमोक्रेटिक पार्टी के टिकट पर। मेरे साथ टेलीफोन पर मौजूद हैं तलत रशीद साहब, शिकागो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं टेलीफोन के ज़रिए। तलत रशीद साहब रिपब्लिकन पार्टी से मुंसलिक हैं और डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर हैं, जो कि इस वक्त रिपब्लिकन पार्टी के फ्रंट रनर हैं। तो बहुत सी बातें होनी है जी, डोनाल्ड ट्रंप साहब के बारे में भी बहुत सी बातें होनी है, उनकी कैंपेन के बारे में भी बातें होनी है। सबसे पहले तो स्टार्ट करते हैं, कल रात चूँकि एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट डिबेट थी फॉक्स न्यूज़ पर जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने हिस्सा नहीं लिया, लेकिन इसको देखा जा रहा था एक ऐसे मौके के तौर पर बाकी कैंडिडेट्स के लिए कि वो इस मौके का फ़ायदा उठाएंगे और अपनी ऑडियंस तक पहुंचने की कोशिश करेंगे या वोटर बेस को बढ़ाने की कोशिश करेंगे। और ज़ाहिरी बात है टेड क्रूज़ चूँकि दूसरे नंबर पर हैं नेशनल पोल्स में, तो उनकी तरफ ज़्यादा तवज्जो थी सबकी। आप क्या समझते हैं ज़ुबैर इकबाल साहब, टेड क्रूज़ ने क्या फ़ायदा उठाया वाकई ही कल के स्टेज से? ये यकीनन नहीं कह सकते, वो इसलिए कि यकीनन डोनाल्ड ट्रंप उस डिबेट में शामिल नहीं थे, लेकिन उसके बावजूद ऑडियंस और दूसरे जो मेंबरान थे वो सब उनके मुतालिक सोच रहे थे। और उसी के साथ साथ ये भी याद रहे कि वो एक और सेपरेट किस्म की अपनी एक और कैंपेन मूवमेंट में थे जो कि वो वेटरन्स के साथ कर रहे थे। तो ये दुरुस्त है कि वो उस डिबेट में शामिल तो नहीं थे फिजिकली, लेकिन उनका कंसेप्चुअली देखा जाए तो वो उस डिबेट पर भी हावी थे। रशीद साहब, आपकी तरफ आते हैं। आप चूँकि सपोर्टर भी हैं डोनाल्ड ट्रंप के, डोनाल्ड ट्रंप को एक ऐसे कैंडिडेट के तौर पर देखा जा रहा है जो कि बाकी तमाम लोगों से और जो रिवायती सियासतदान हैं उनसे बहुत मुख्तलिफ हैं। और उन्होंने वैसे अब तक ये साबित भी किया है अपनी तमाम स्टेटमेंट से, द वे ही इज़ रनिंग हिज कैंपेन, और जिस तरह से उन्होंने फॉक्स न्यूज़ की डिबेट में शिरकत करने से इनकार किया और अपना एक इवेंट इंतहाई कम वक्त में खड़ा कर दिया। उस लिहाज से तो उन्हें एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी के तौर पर देखा जा रहा है। लेकिन आप क्या समझते हैं आगे चलकर, अब चूँकि प्राइमरीज और कॉकसेस का सिलसिला शुरू हो चुका है, तो द वे डोनाल्ड ट्रंप हैज़ बीन रनिंग हिज कैंपेन, इज़ इट गोइंग टू रिमेन ऑन द सेम लाइंस? आप समझते हैं कि इस रवैये के ज़रिए डोनाल्ड ट्रंप मज़ीद कामयाबियाँ हासिल कर सकेंगे? जी, असल में बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है ना, उनको फ्री कार्ड मिला हुआ है। आप देखें ना उनकी रेटिंग है, जहां भी जाते हैं ही इज डूइंग वेरी वेल। उसको इसलिए उसको जो कल की डिबेट में मैंने शिरकत नहीं की तो उनको पता था उससे उनको उनकी कैंपेन पे कोई असर नहीं पड़ेगा। और जो भी प्रेडिक्शन है वो ही इज लीडिंग एवरीवेयर। बट ही हैज लॉस्ट 6 पॉइंट्स ऑन नेशनल लेवल। मैं आपकी बात माजरत काट रहा हूं, आप इसके बाद कंटिन्यू कीजिएगा। जनवरी के आगाज से लेकर अब तक जो उनकी नेशनल एक्सेप्टेंस है उसमें 6% कमी आई है, 6 पॉइंट्स एक्चुअली। जी नहीं, लेकिन वो देखें ना, वो तो टेम्परेरी है, लेकिन उसके बाद आप देखें जितने भी वो हैं, क्या कहते हैं, वोटिंग जो भी कर रहे हैं, ही इज लीडिंग, either leading or neck to neck with Ted Cruz. अब हो ये रहा है कि देखें ना, जो बात डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है वो
एक आम आदमी की बात कर रहे हैं, जो कन्वेंशनल ये जो लीडरशिप है या रिपब्लिकन पार्टी के मेंबर्स है वो बात वो नहीं कह रहे, वो शुगर कोट करके कह रहे हैं। ही सेइंग एवरीथिंग स्ट्रेट कि दिस इज व्हाट वी नीड। इसीलिए और प्लस ये है कि उसको किसी को कुछ भी नहीं करना, कैंपेन उसकी अपनी है, पैसा उसका अपना है। ही इज नॉट बंचिंग इन कि जी के मुझे ये कैंपेन नहीं देगा, मुझे ये पैसे नहीं मिलेंगे, इसलिए ही इज बल्कली गोइंग फॉरवर्ड। और देखिए, लेट मी बी द डेविल्स एडवोकेट, अब वो जो बातें कह रहा है वो आम आदमी के समझ में आ रही है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है। अब देखिए जो भी मसाइल हैं, इवन दो वो मुसलमानों के बारे में उसने कहा, विच आई डोंट एग्री विद हिम, बट एट द सेम टाइम वो बात भी ठीक है। मैं नहीं चाहता, जैसे मेरी मिसाल है, मैं नहीं चाहता कि मेरे साथ कोई टेररिस्ट आके बैठ जाए। उसका कहना है कि जो भी आते हैं उनको स्क्रूटनाइज करके आना चाहिए। ओबामा ने भी ये कहा, जितने भी कैंडिडेट सब यही कह रहे हैं। और उसकी लेकिन उन्होंने तो ये भी कहा था ना कि मुसलमानों के दाखिले पे फिलहाल पाबंदी लगा देनी चाहिए। पाबंदी का देखिए ना, उसने पाबंदी का ये नहीं कहा कि परमानेंट, क्योंकि वी आर डीलिंग विद ऑल द कंट्रीज, मिडिल ईस्ट कंट्रीज। ये ऐसा नहीं है। उसने ये कहा कि जो लोग आ रहे हैं उनको जो है स्क्रूटनाइज करें ताकि आईसिस वगैरह जो है उसके जरिए अपने लोगों को ना भेजें। अच्छा, अब हर मुल्क ये चाहता है कि उनके मुल्क में ऐसे लोग ना आए जो या अब देखें ना, दूसरी बात यह है कि हमारे मुसलमान ममालिक रेफ्यूजी क्यों नहीं ले रहे वो जी। हम इस तरफ आते हैं, इस तरफ बिल्कुल आते हैं। और आपने जिस तरह से कहा कि उन्होंने ये कहा था कि स्क्रूटनी होनी चाहिए और उसके बाद दाखिले की इजाज़त दी जाए, बट इफ़ आई रिमेंबर करेक्टली उन्होंने ये कहा था कि जब तक हमारे पास कोई ऐसी पॉलिसी नहीं है तब तक तमाम मुसलमानों के दाखिले पर पाबंदी लगा दी जाए। आतिफ, मैं आपकी तरफ आता हूँ। आप डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं। वैसे तो जितने भी रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नाम हैं उन्होंने भी इस किस्म की जो स्टेटमेंट्स थी, सिंस वर टॉकिंग अबाउट दी मुस्लिम अमेरिकन कम्युनिटी एंड मुस्लिम इमिग्रेंट्स, तो मेरा ख्याल है इसी तरफ आते हैं। डेमोक्रेट्स ने भी उसकी इन स्टेटमेंट्स पर तनकीद की कि ये अमेरिका नहीं है। लेकिन अगर ये अमेरिका नहीं है तो डोनाल्ड ट्रंप क्यों लीड कर रहे हैं? इसका मतलब ये हुआ ना कि डेमोक्रेटिक पार्टी ने पिछले 8 साल में बहुत से लूप होल्स छोड़े थे, बहुत सी ऐसी चीज़ें थीं जिन पर ख़ासतौर पर रिपब्लिकन अमेरिकन्स बहुत ज़्यादा संजीदगी से सोचते हैं। डोनाल्ड ट्रंप लीड इसलिए कर रहे हैं कि जैसे रशीद साहब कह रहे हैं कि वो रिपब्लिकन अरीना में लीड कर रहे हैं, क्योंकि फ्रस्ट्रेशन है, एक फैक्शन है अमेरिका में जो रिपब्लिकन पार्टी का बेस है वो फ्रस्ट्रेटेड है। या आप जैसे लतीनो का इश्यूज़ ले लें, इमिग्रेशन का इशू ले लें, या मुसलमानों का इशू ले लें एंड टाइड टू टेररिज्म। तो इसलिए डोनाल्ड ट्रंप लीड कर रहे हैं क्योंकि वो इस तरह की बातें कर रहे हैं और वो एनर्जी दिखा रहे हैं और वो शुरू से 6 महीने से लीड कर रहे हैं और मेरे ख्याल में वो उनको ही नॉमिनेशन मिलेगा। इसलिए on the Democrat side, we have to even work harder to make sure that he's not the president. क्योंकि मुसलमान अमेरिकन कम्युनिटी के लिए और greater American community at large, it will be very dangerous if Donald Trump is the next president of the United States. Because the statements he has made, not just about Muslims, but also about Hispanic Americans and also about different groups of Americans, it's very, very dangerous. He's clashing within, even with Fox News he's clashing, or he is very immature. His temperament is not right. And somebody who has so much power as a president to make very important decisions, it can be very dangerous. You don't know what's going to happen. Anything can happen in the next 4 years. And somebody like that who's so responsible, yes, he might have a lot of the energy and he's pushing a nerve, but it's very dangerous, and we have to do everything in our power to make sure that he doesn't get the presidency. डॉक्टर इकबाल, ये अभी तो सिलसिला सिर्फ शुरू हुआ है, कॉकसेस हैं, प्राइमरीज हैं, और यहाँ से अब पता चलेगा कि कौन सा कैंडिडेट कहाँ तक जाएगा। वैसे कुछ पोल्स ये बताते हैं कि टेड क्रूज इज पिकिंग अप अमंग मॉडरेट रिपब्लिकन्स। एक तो इंतहाई कंजर्वेटिव रिपब्लिकन्स हैं जिसमें यकीनन डोनाल्ड ट्रंप बहुत ज़्यादा इस वक्त पॉपुलर हैं। लेकिन एक और चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसका जिक्र रशीद साहब ने भी किया था कि ट्रंप हैज़ बीन रनिंग हिज कैंपेन थ्रू हिज ओन फाइनेंसिंग। कोई अभी तक उनके पैक्स नहीं है, उन्होंने कोई आउटसाइड फंडिंग नहीं ली है। एंड दिस इज अ मेजर इशू इन यूएस पॉलिटिक्स। लोग अक्सर जब पॉलिटिशियंस के ऊपर सवाल उठाते हैं तो ये कहते हैं क्योंकि ये स्पेशल इंटरेस्ट ग्रुप्स की फंडिंग से अपनी कैंपेन्स लड़ते हैं, उनसे पैसा लेते हैं, इसलिए आकर उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। तो इसकी दो सवाल हैं। एक तो ये कि क्या ऐसा प्रेसिडेंट वाकई बहुत इफेक्टिव हो सकता है जो कि प्राइवेट सेक्टर से या इंटरेस्ट ग्रुप से फंडिंग ना ले, और दूसरा ये कि अगर ऐसा हो जाता है तो क्या सिर्फ ट्रंप
یا ان سے زیادہ امیر لوگ ہی الیکشن لڑ سکیں گے؟ بڑے اچھے سوال ہے. پہلا سوال کا جواب تو بڑا سمپل سا ہے. وہ یہ ہے کہ دیکھیے یقیناً وہ اپنے پیسوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں، لیکن یہ ایک ڈبل ایج سورڈ ہے. وہ اس لیے کہ آپ کو فائدہ تو ضرور ہے کہ آپ اپنے ریسورسز استعمال کر رہے ہیں، آپ کو کسی اور کی ریسورسز کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یاد رہے کہ آپ کے جو اپوزیشن میں ہیں ان کے پاس زیادہ پیسے ہو سکتے ہیں، اور جب ان کے انٹرسٹ گروپ سے اکٹھے ہو جائیں گے تو چاہے آپ کے پاس جتنے مرضی پیسے ہوں آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے اور آپ کو دوسروں کی سپورٹ کی ضرورت ہوگی. ایک تو یہ بات ہے. اور دوسری بات یہ آ جاتی ہے کہ آیا ٹرمپ اس مقام پہ ہیں کہ وہ ایفیکٹولی لانگ ٹرم بیسس پہ انفلوئنسز پیدا کر سکیں اور اسٹیبل قسم کی گورنمنٹ رن کر سکیں. دیکھیے سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے کہ امریکہ جیسے ملک کے لیے کوئی گورنمنٹ چلانا بہت مشکل کام ہے. اس کے لیے آپ کو بہت سے نہ صرف کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں بلکہ اس کے لیے آپ کو خالص اور بڑی اہم قسم کی پالیسیز بنانا پڑتی ہیں اور ان کی چینجز دیکھنا ہوتی ہیں. ابھی تک ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کوئی اس قسم کے بیانات نہیں آئے جس کے بیسس پہ آپ یہ کہہ سکیں کہ وہ سیریسلی پالیسی کے متعلق سوچتے ہیں یا کانسیپٹس کے متعلق سوچتے ہیں، یا یہ کہ ان کے پاس اس قسم کی فلیکسیبلٹی ہے کہ وہ اپنے آبجیکٹیوز کو کلیئرلی ڈیفائن کریں اور پھر اس کے بعد پالیسیز کو ڈیفائن کریں، اور پالیسیز ڈیفائن کرنے کے بعد ان کو وہ لوگوں کے پاس سیل بھی کر سکیں تاکہ ان کو سپورٹ ملے. تو یہ بہت پریلیمنری قسم کا وقت ہے. ابھی تو یہ راستے کھلنے والے ہیں. اس کے بعد یہ معلوم ہوگا کہ جب کلیئر کٹ سوالات پوچھے جاتے ہیں کہ آپ اپنے آبجیکٹیوز کو کیسے پورا کریں گے تو پھر کیا جواب دیے جاتے ہیں اور ان جواب میں کس قسم کی کمزوریاں پائی جاتی ہیں. رشید صاحب، ڈونلڈ ٹرمپ تو اکثر نیوز کے لوگوں سے ناراض ہو جاتے ہیں، تو جب یہ موقع آئے گا کہ انہیں اپنی ڈومیسٹک اور فورن پالیسی پہ تفصیلی جواب دینے ہوں گے، اور اگر کوئی بھی نیوز اینکر جیسے میگن کیلی نے ان سے بہت چبھتے ہوئے سوالات کیے تھے اسی طرح کے سوالات کرتا ہے، تو کیا وہ پورے میڈیا کا بائیکاٹ کرتے جائیں گے اور اپنا ایک میڈیا گروپ بھی کھڑا کر دیں گے؟ نہیں دیکھیں نا جی، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس میں کوئی الیکٹڈ پوزیشن ابھی تک اس کے پاس نہیں تھی. ہی از جسٹ لرننگ یو نو ہاؤ ٹو گیٹ آن دا روڈس. اب پھر یہ ہو رہا ہے کہ ٹھیک ہے اس نے میگن کیلی سے جو بھی یو نو اس کی چپکلش چل رہی ہے، لیکن دیکھو اس کا نقصان کیا ہوا. وہ فاکس نیوز کی ریٹنگ گر گئی. کل دیکھیں کیا ہوا ان کا. اب خود بھی میڈیا بھی یہ کہہ رہا ہے کہ واقعی اس کی وجہ سے ریٹنگ بڑھتی ہے، اور میڈیا یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی ریٹنگ بڑھانے کے لیے کسی بھی آدمی کو لے آتے ہیں اور اس سے اس قسم کے سوالات کرتے ہیں یا اس کو لائم لائٹ میں رکھتے ہیں. یہ چیزیں جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے سیکھنی ہے، اور آئی تھنک شی از لرننگ اٹ. اور ہوتا یہ ہے کہ جتنی بھی یہ چیزیں ہیں نا، جب آدمی پریزیڈنٹ کے لیے ہوپ فل بن جاتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پھر ان کو بریفنگ دیتی ہے. اب دیکھیں نا اوباما نے کیا کتنے ان کے پروگرام تھے، کتنے انہوں نے امپلیمنٹ کیے. جی وہ دیکھیے وہ تو خیر پالیسی میکنگ پوزیشن میں آنے کے بعد تو مختلف قسم کی حالات کا سامنا ہوتا ہے. ظاہری بات ہے اس میں کانگریس ہے، سینٹ ہے، اور میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ پریزیڈنٹ اوباما نے کیا کیا یا کیا نہیں کیا، لیکن جیسے ہم نے پچھلی 2008 کی کیمپین میں دیکھا کہ سیرا پیلن کی اور جان مکین کی کیمپین کی ایک ناکامی کی بڑی وجہ یہ تھی کہ پیلن ہیڈ نو ایکسپیرینس at all, whether it was foreign policy, whether it was domestic policies, whether it was economy or anything else that was the challenge of that time. ان کے پاس ان کی کوئی پراپر نالج نہیں تھی and she was exposed badly on national media. لیکن اگر ٹرمپ اس طرح سے ناراض ہوتے رہیں گے اور بائیکاٹ کرتے رہیں گے تو وہ یقیناً اس شرمندگی سے تو بچ جائیں گے جو سیرا پیلن کو اٹھانی پڑی تھی، لیکن ان کے سپورٹرز کو ظاہری بات ہے ان کی رائے کے بارے میں پتہ نہیں چل سکے گا. میں کچھ نمبرز سامنے لانا چاہتا ہوں، آج کے جو تازہ ترین نمبرز ہیں، خاص طور پر ہماری پاکستان میں جو آڈینس اس وقت ہمیں دیکھ رہی ہے ان تک پہنچنے چاہیے یہ نمبرز. جو پہلا آئیووا کا کاکس ہے، ڈونلڈ ٹرمپ از لیڈنگ دیٹ پول بائی 32.9، اور نمبر 2 پہ ہیں جی سینیٹر کروز جو کہ 26.1% پاپولیرٹی پہ ہیں، اور مارکو روبیو جو کہ ایک بالکل نیا چہرہ سمجھے جا رہے تھے، ایک یہ کہہ لیجئے کہ لائف لائن سمجھے جا رہے تھے ریپبلکن پارٹی کی پریزیڈنشل کیمپین کے لیے، وہ تیسرے نمبر پر ہیں، 13.9% پاپولیرٹی ہے ان کی. ڈیموکریٹک کیمپین پہلے دن سے ہی ہلری کلنٹن کے ہاتھ میں رہی ہے، یہ کہنا غیر مناسب نہ ہوگا کہ وہی لیڈنگ کینڈیڈیٹ رہی ہیں، لیکن فی الوقت ہلری کلنٹن 46.7% پاپولیرٹی کے ساتھ
لیڈ کر رہی ہیں آئیووا میں، لیکن برنی سینڈرز بہت قریب آ چکے ہیں ان کے، اور ایک وقت میں ان کے بالکل ساتھ آ چکے تھے، یا جس کو نیک ٹو نیک کہا جاتا ہے وہ سچویشن تھی. بٹ ایٹ دا مومنٹ ہی اسٹینڈنگ ایٹ 44.6. تو یہ تو سچویشن ہے اس وقت پاپولیرٹی کی. ایک اور چیز جو کہ اب عاطف میں آپ سے اس کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں، برنی سینڈرز کو ایک ٹیگ ان پر لگایا جا رہا ہے کہ ان کے خیالات بہت سوشلسٹ خیالات ہیں، لیکن وہیں ایک گروپ ایسا بھی ہے 44% اس وقت ان کی پاپولیرٹی ہے، 44.6%، جو یہ سوچ رہا ہے کہ نہیں، اب حکومت کو مختلف زاویوں سے سوچنا ہوگا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت ڈیموکریٹک ووٹر جو کہ پریزیڈنٹ اوباما کے 8 سال کے اقتدار کو دیکھ چکا ہے، وہ اس وقت کیا تبدیلی دیکھنا چاہے گا؟ ڈیموکریٹک سوشلزم جو کانسیپٹ ہے وہ ایکچولی کانسیپٹ ہے جو نیو ڈیل انٹروڈیوس دا نیو ڈیل, lot of the rights for labor, working class families and stuff. That's what a lot of the Democrats are coming to an understanding, that it's not socialism or it's not communism. Democratic socialism is completely different, and it was a very good concept that was applied during the New Deal era to really put in a lot of the good public works programs in place. And that's what Bernie Sanders is addressing. Like Donald Trump, he's striking a nerve with Americans who are frustrated with a lot of the dark money in politics that comes from special interest groups, because most Americans feel that they don't have the say in policy making, that special interest groups control that. And Bernie Sanders, like Trump, is actually, he's not taking money from super PACs. He's getting a lot of the money from grassroots supporters, and that's why he's starting to do so well and catch up to Hillary Clinton. And a lot of the Democrats, they're starting to debate that issue, that, hey, where do we want to go forward from here? Yes, Hillary may present to be a safe bet, but do we want to just settle for mediocrity, or do we really want to shoot for the stars with Bernie Sanders, who's talking about income inequality? The biggest problem in the United States, it's not, yes, terrorism is a problem, yes, safety is an issue, but the biggest problem in the United States is income inequality. And the income gap is getting larger and larger, and it's the largest it's ever been in the last 30 years. And that's what Bernie Sanders is talking about. And he's really striking a nerve, especially with the millennials who feel that, they don't have, when they're coming out of college, they don't have the jobs. تو یہ پرابلم ہے کہ برنی سینڈرز جو ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح ایک گروپ کو ریچ کر رہے ہیں. اور جو میجر ایشوز ہیں امریکہ کے اندر, ان کے اوپر بات کر رہے ہیں, بجائے اس کے کہ زیادہ فورن پالیسی کے اوپر وہ بات کریں. وہ ڈومیسٹک پالیسی پہ اس وقت ان کا فوکس بہت زیادہ ہے, اور شاید اس الیکشن میں ڈومیسٹک پالیسی ہی زیادہ اہم ہے فورن پالیسی کی نسبت. کچھ اور فگرز ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس آنے سے پہلے, کیمپین فنڈنگ ایک بہت امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے امریکہ میں. جتنی بھی الیکشن ریسز ہوتی ہیں ان میں دیکھا جائے تو ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت کیمپین فنڈنگ میں 10ویں نمبر پر ہیں ریپبلکن پارٹی کے اندر. ٹاپ پہ ہے جیب بش, جو کہ اوور آل پولز میں بہت ہی نیچے ہیں. if I could tell you, جیب بش stands at number 5 actually. ان سے اوپر پال ہیں, ران پال ہیں. اور ڈیموکریٹک پارٹی میں تو خیر سب سے زیادہ پیسے اس وقت ہلری کلنٹن نے ہی ریز کیے ہیں, لیکن اس کا ایک بالکل اپوزٹ ہمیں نظر آتا ہے ریپبلکن پارٹی میں, کہ ایک کینڈیڈیٹ ہے جس کے پاس کیمپین فنڈنگ بھی اتنی نہیں ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایڈورٹائزمنٹس اتنی زیادہ نہیں چلا رہا, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایونٹس اتنے زیادہ نہیں کر پا رہا, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر جگہ, ہر ریاست, ہر اسٹیٹ میں لوکل اور نیشنل میڈیا کے اوپر ایڈز نہیں دے رہا, یا اپنے اوپوننٹس کے خلاف ایڈز نہیں دے رہا. اور دوسری طرف ہلری کلنٹن ہے جن کے پاس اتنا زیادہ پیسہ ہے اور وہ سارا پیسہ خرچ کر رہی ہیں. تو یہ ایک مختلف سی تصویر نظر آ رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آگے چل کر, اب چونکہ ریس زیادہ انٹینس ہوتی جائے گی, جو پرائمریز اور کوکسز کی طرف ہم مزید بڑھتے جائیں گے, کیا کیمپین فنڈز یا پیسہ کتنا اہم کردار ادا کرے گا اس کیمپین کے اندر؟ دیکھیے, یہ بگننگ ہے ابھی. یقیناً پیسہ بہت اہم ہو جائے گا. اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ جو کاسٹ آف الیکشن رننگ جو ہے نا, خاص طور پہ جو انیشیل کوکسز اور پرائمریز کے بعد جو ہوتا ہے بہت بڑھ جاتا ہے. اس لیے اس کے لیے آپ کو فنڈنگ بہت کرنی پڑتی ہے, اور وہ فنڈنگ آپ صرف جو کہتے ہیں کہ تھوڑے تھوڑے پیسوں سے نہیں کر سکتے, $5-10 پر پرسن سے نہیں ہوگی. اس کے لیے میجر فنڈنگ ہوگی.
ایک تو بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بڑی غلط فہمی کی بات آ جاتی ہے کہ آپ یہ امید کریں کہ جو اسپیشل انٹرسٹ ہیں وہ پیچھے ہو جائیں گے. اسپیشل انٹرسٹ کبھی پیچھے نہیں ہوتے. اسپیشل انٹرسٹ ہی ملک کو رن کرتے ہیں, چاہے آپ پسند کریں یا نہ کریں, اور وہ یقیناً اپنا پیسہ لگائیں گے. یہ کہنا کہ اس وقت ٹرمپ جو ہے وہ اسپیشل انٹرسٹ کے پیسے نہیں لگا رہا, یہ غلط بات ہے. ان کے اپنا جو پیسہ ہے وہ اسپیشل انٹرسٹ پیسہ ہے, وہ اپنے لیے کر رہے ہیں, اپنا اسپیشل انٹرسٹ کے لیے کر رہے ہیں. وہ یہ بات نہیں کہ وہ کسی نیشنل بیسس پہ یا کسی گلوبل بیسس پہ کر رہے ہوں, ایسی بات نہیں ہے. تو ایونچولی اگر وہ بن جاتے ہیں کینڈیڈیٹ تو پھر ان کو دوسروں سے سپورٹ لینی ضروری ہو جائے گی. جہاں تک تعلق ہے کہ پیسے کون ریز کرے گا اور کیسے ریز کیے جائیں گے, یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے نیشنل ایجنڈا کیا بنانا ہے. اگر تو نیشنل ایجنڈا یہ ہے کہ جیسے آپ فرما رہے تھے کہ انکم ڈسٹریبیوشن بہت خراب ہے, انکم انیکوالٹی بہت خراب ہے, اس کو ٹھیک کرنا ضروری ہے. دیکھیے یہ پولیٹیکل سلوگن ہے, اس کے جو سلوشنز ہوتے ہیں بہت مشکل ہوتے ہیں. میں آپ کو ایز اکانومسٹ بتا سکتا ہوں کہ دنیا کے کسی ملک نے ابھی تک وہ یہ حاصل نہیں کیا کہ اپنی انکم ایکوالٹی کو 10 سال یا 15 سال یا 20 سال میں فکس کر لے. اس کے لیے بہت وقت لگتا ہے, اس کے لیے آپ کو بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. اس لیے یہ اس قسم کے چیلنجز جو ہیں, یہ اس قسم کے جو سلوگنس ہیں بڑے خوبصورت سلوگنس ہیں, اور یقیناً ان سلوگنس کو سامنے رکھ کے کام کرنا چاہیے, کیونکہ آخرکار قوم جو ہے وہ صرف 4 سال کے لیے تو نہیں کرتی, وہ تو لانگ ٹرم کے لیے دیکھ رہی ہے. تو درست ہے, سب کچھ درست ہے. میرا کہنے کا مقصد صرف اتنا ہے, اسپیشل انٹرسٹ اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے پیسے ضرور لگائیں گے, اور ان کو لگانے کی انیویٹیبلٹی ہے. وہ کتنے ہوں گے ابھی کہہ نہیں سکتے, لیکن یقیناً لگیں گے. اس میں ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس والے بھی ہوں گے, اس میں فائنینشیل سیکٹر بھی ہوگا, اس میں پرائیویٹ سیکٹر بھی ہوگا, اس میں گیس اور آئل والے بھی ہوں گے. یہ تو انیویٹیبل بات ہوتی ہے. اس میں ایک نیا گروپ بن جائے گا جو کہ سوشل جسٹس کے لیے کام کرنا چاہے گا. اس میں کئی بلینئرز بھی شامل ہو جائیں گے جو پیسے دیں گے. بات دراصل یہ ہے, الیکشن لڑنے کے لیے آپ کو اتنے پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اسپیشل انٹرسٹ اس میں شامل نہ ہو. تو یہ تو انیویٹیبل سی بات ہے. رائٹ. رشید صاحب واپس آپ کی طرف آتے ہیں. جیسے ابھی زبیر صاحب نے فرمایا کہ آپ چاہے نہ بھی لانا چاہیں اسپیشل انٹرسٹ کو, وہ شامل ہو جائیں گے کسی نہ کسی طرح. لیکن سوال یہاں پہ یہ ہے کہ کیا ڈونلڈ ٹرمپ اگر نامینیشن جیت بھی لیتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح کے بیانات انہوں نے امیگرنٹس کے خلاف دیے ہیں, مسلمان حالانکہ امریکی پولیٹکس میں یا امریکی ووٹر بینک میں صرف 1% کی حیثیت رکھتے ہیں, 1% سے زیادہ نہیں ہے مسلم اڈلٹس کا ووٹ امریکہ میں, لیکن بعض بہت ہی کروشل سٹیٹس ایسی ہیں جہاں پر مسلم ووٹ کی اسٹرینتھ بہت زیادہ ہے, جیسے کہ نیو یارک, نیو جرسی ہے, جیسے کہ کیلیفورنیا ہے, جیسے کہ یہ ٹرائی اسٹیٹ ایریا ہے, ورجینیا, واشنگٹن اور میریلینڈ کا, اور جہاں آپ رہتے ہیں الینوئے میں, شکاگو میں, اور اس کے سبربز میں مسلمانوں کی اور خاص طور پر امیگرنٹس کی ایک بہت بڑی تعداد آباد ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ووٹ جو کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک طرح سے خلاف ہے, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ اس ووٹ کے امیگرنٹس اور مسلمانوں کے بھی خلاف ہیں, اور یقیناً اب سبھی مائنورٹیز وڈ فیل تھریٹنڈ بائی ڈونلڈ ٹرمپ کیمپین. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آگے چل کر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے آسان ہوگا کہ وہ اس سوسائٹی کے اس سیگمنٹ کو دوبارہ سے اپنے ساتھ کسی طرح جوڑ سکے؟ دیکھیں, میں الیکشن لڑا ہوں, الیکشن ریپبلکن پارٹی کے ٹکٹ پہ. I won 4 times. My son ran for an election for city council. He won. We did not depend on Muslim vote. Let me be straightforward with you. میں کمیٹی مین ہوں. ہمارے مسلمان جو ہیں اول تو ووٹ دیتے نہیں, جو رجسٹرڈ ہیں وہ بھی ووٹ نہیں دیتے. اگر ہم دیکھیں کہ آپ رجسٹرڈ ہوں, کہتے ہیں جی کہ ہم رجسٹر بھی نہیں ہوں گے, کیونکہ کچھ لوگ تو کہتے ہیں یہاں ووٹ دینا حرام ہے. تو مسلم ووٹ پہ ڈیپینڈ کرنا جو ہے, کوئی بھی کینڈیڈیٹ مسلم ووٹ پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا. I can tell you. But immigrant vote, Latino vote, let's talk about that. Latino is different, right? انہوں نے Latino کے بارے میں کہا ہے, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ ابھی تو on the long run he will change. ابھی تو یہ جو بھی کہہ رہا ہے اس کے منہ میں آتا ہے, کہتا رہتا ہے. لیکن دیکھیں نا, جو میجورٹی جو پاپولر ووٹ سے پریزیڈنٹ نامینیٹ نہیں ہوتا, ہمیشہ یہ ڈیلیگیٹ نامینیٹ کرتے ہیں. اور جب ڈیلیگیٹ کی باری آئے گی, اس میں ریپبلکن پارٹی جو ہے وہ کنسیڈر کرے گی کہ کون سا سیریس کینڈیڈیٹ ہے. اگر وہ دیکھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بات نہیں مانتا, تو I am 100% sure کہ they will bring somebody else.
इसमें टेड क्रूज भी हो सकता है, इसमें रूबियो भी हो सकता है, बुश के चांसेस कम है. आई मेट जेब बुश कपल टाइम्स, लेकिन ये है कि उसके चांसेस कम लग रहे हैं क्योंकि लोग ये कह रहे हैं कि दे डोंट वांट बुश या क्लिंटन जो है डायनेस्टी टू मूव ऑन. तो इसलिए जो है मेरा जो प्रेडिक्शन यही है कि डोनाल्ड ट्रंप और टेड क्रूज दे में पेयर अप प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट. लेकिन ये है कि जहाँ तक ये वोटिंग का ताल्लुक है, हाँ इसको क्या कहते हैं, डोनाल्ड ट्रंप को ऑन द लॉन्ग रन पता चलेगा कि बाकी ये किसी भी सेगमेंट को पीछे नहीं छोड़ेगा. आई थिंक ऑन द लॉन्ग रन उसको ये समझ में आ जाएगी ठीक है कि उसको मुसलमानों को भी खुश रखना है, उसको लातिनों को भी. तलत साहब, मेरे पास वक्त बहुत कम है. थैंक यू. आई हैव 2 more questions फॉर माय स्टूडियो गेस्ट. कमिंग बैक टू यू अगेन, जैसे अभी तलत साहब ने भी कहा कि डायनेस्टिक पॉलिटिक्स के वो भी खिलाफ हैं और बहुत से लोग यहाँ पे ये सोच रहे हैं कि नॉट अनदर बुश, नॉट अनदर क्लिंटन. बट इज दिस द लास्ट चांस फॉर अमेरिका इन रीसेंट ईयर्स टू इलेक्ट अ वुमन प्रेसिडेंट? नो, नॉट रियली. उसकी कई वजूहत हैं. देखिए, सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त जो अमेरिकन विमेन का मामला आ जाता है वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती चली जा रही हैं. उनमें बहुत से लीडर्स भी पैदा होती जा रही है और उसके साथ साथ उनकी कैपेबिलिटी बढ़ती जा रही है और वो अब एक ग्रुप बनता चला जा रहा है जो कि बड़ा मेजर प्रेशर ग्रुप बन सकता है और हो सकता है. इसलिए ये कहना कि अगर इस दफ़ा कोई वुमन प्रेसिडेंट नहीं बनेगा तो फिर नहीं बन सकता, ये गलत बात है. लेकिन ये ज़रूर है कि इस वक्त जो हिलरी क्लिंटन जो है वो एक बहुत अहम किस्म का बड़ा एक वैल्यूबल किस्म का कैंडिडेट है. तो उम्मीद यही होनी चाहिए कि वो आगे बढ़ सकती हैं. राइट. कमिंग बैक टू यू आतिफ, कितना अहम है माइनॉरिटीज़ का वोट अमेरिका में? क्योंकि आप डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं. डेमोक्रेटिक पार्टी माइनॉरिटीज़ और ख़ास तौर पर जो इमिग्रेंट वोट है उसको बहुत ज़्यादा अपील करती है. सदर ओबामा के दोनों इंतखाबात में लतीनो वोट ने एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया है. कितना अहम है माइनॉरिटीज़ और इमिग्रेंट्स का वोट? अभी बहुत अहम है. फॉर द फ्यूचर ऑफ आवर कंट्री इज़ वेरी इम्पोर्टेंट. अनफॉर्चुनेटली जैसे रशीद साहब कह रहे थे कि फॉर मुस्लिम अमेरिकन्स द टर्न आउट इज़ वेरी लो. मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है कि बट इट डजंट मीन दैट वी कैन गिव अप ऑन दैट. We have to keep working hard to make sure that our community, votes higher, and the greater community at large, the American community, gets, younger people vote more. मगर immigrant community के लिए Latinos को vote करना, African Americans को vote करना, मुसलमानों को vote करना, everybody has to come out in big numbers. और इसलिए मैं समझता हूँ कि somebody like a Bernie Sanders वो इंस्पायर कर सकता है, क्योंकि प्रेसिडेंट ओबामा इसलिए जीते थे 2008 और 2012 में क्योंकि वो नए वोटर्स को इंस्पायर करके पोल्स पे Now, very briefly, मुस्लिम वोटर को कैसे इंस्पायर किया जाए, जो कि एक चैलेंज है? वो आप इंस्पायर कर सकते हैं बहुत तरीक़ों से, मगर आप डेफिनेटली उनको टर्न ऑफ कर सकते हैं. रिपब्लिकन पार्टी जो टर्न ऑफ कर रही है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप के जैसे लोग इस तरह की इंसल्टिंग स्टेटमेंट्स देते रहते हैं तो दैट्स अ प्रॉब्लम. तो रिपब्लिकन्स को तो वोट नहीं डालेंगे वो, आई कैन टेल यू दैट. डेमोक्रेट्स कैसे इंस्पायर कर सकते हैं कि भाई आप जो है उनको दे फेस द सेम इशूज़. भाई आपको जो बिजनेसेस को सपोर्ट करना है, यू हैव टू इंक्रीज मिनिमम वेज. हमारे लोग हमारी कम्युनिटी में दे वर्क मिनिमम वेज एंड दे वांट हायर इंक्रीज. वी हैव अ लॉट ऑफ वर्किंग क्लास फैमिलीज. सो बहुत सारे जो इशूज़ अमेरिकन्स को अफेक्ट करते हैं हमारी कम्युनिटी को भी. लेकिन अगर वो बाहर ही नहीं जाते, वो वोट ही नहीं डालते, तो कैसे करेंगे? आप बस कंटिन्यू टू वर्क हार्ड. जैसे लॉन्ग टर्म प्रोसेस है ये, जो है 5-10 साल में नहीं होगा. लास्ट 40 साल में कुछ प्रोग्रेस तो की है ना. ठीक है, हमारे 1% की पॉपुलेशन है नेशनल वाइड. वर्जीनिया में मे बी 2.5%. मगर मैं काफ़ी इलेक्शंस में इन्वॉल्व हो चुका हूँ लास्ट 3 साल पे. तो आप यानी हमें कोशिश करते रहना होगा, वेदर इट्स मुस्लिम कम्युनिटी और एनी अदर माइनॉरिटी वोट इन अमेरिका. मोहम्मद आतिफ को आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए. आज का प्रोग्राम अमरीकी पॉलिटिक्स पे था. अगले हफ्ते आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे. अल्लाह हाफ़िज़. I'm Michelle Joseph for Anglais Télé. This is VOA. Follow us at La Voix de l'Amérique. Go to lavoixdelamerique.com.